बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दूसरा दिन का जो हमने जो इजलास बुलाया था 27th अमेंडमेंट के हवाले से वो अब मुकम्मल हो गया है और मैं आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो फैसले हैं इस आईनी तरमीम के हवाले से वो बताना चाहूँगा। एक बात तो मैंने कल भी वाज़ेह कर दिया था कि 243 के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस अमेंडमेंट को हमायत भी करेंगे, वोट भी करेंगे और रीजनली इंटरनेशनली जगह हर लिहाज से हम समझते हैं कि वो मुनासिब है, उन करने के लिए तैयार है। मैंने कल भी थोड़ा इस पर बात किया, आज थोड़ा तफसील पे जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के सवाल है और जो हुकूमत का कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनाने का पेश रफ्त है फॉर द 27th अमेंडमेंट, उस हवाले से जो आर्ग्यूमेंट मौजूद है वो ये कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ही इनिशिएटिव है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हर मंशूर में पिछले मंशूर में मौजूद था और बुनियादी वजह ये है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का जिक्र है। तो इस पे हमारा 2 दिन पार्टी की सीसी में डिबेट हुआ और हम इस नतीजे पे पहुंचे कि जबकि मसूली तौर पे बिल्कुल इस आइडियल के साथ है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनने चाहिए, साथ साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के दूसरे भी अनफिनिश्ड एजेंडा आइटम्स ज़रूर मौजूद हैं। तो हम इंशाल्लाह हुकूमत से इंगेज करेंगे और देखेंगे कि हम कौन से बाकी पॉइंट्स पे भी कंसेंसस बनाया जा सकता है कि इसी 27th अमेंडमेंट के प्रोसेस में अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के साथ साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का अगर दूसरे पॉइंट्स पे भी कंसेंसस बन सकते हैं और उस पर भी अमल दरामद किसी तरीके से हो सकता है तो वो भी एक वेलकम स्टेप होगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी COD के हवाले से कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के प्रोसेस में हुकूमत से इंगेज करेंगे। और आखिरी जो जिस चीज़ का हम हमायत कर सकते हैं, या लेट मी रीफ्रेज दैट, जिस पॉइंट को हम अपना सजेशन देना चाहेंगे और शायद ये हुकूमत के लिए कबूल हो, वो ट्रांसफर ऑफ जजेस का सवाल है। हुकूमत की तरफ से में जो तरमीम जो सजेशन आया था, इस वक्त आइन में ये लिखा है कि सदर पाकिस्तान इन कंसल्टेशन, एग्जैक्ट वर्डिंग आप देख ले, लेकिन वर्ड्स टू दिस इफेक्ट कि सदर पाकिस्तान उस जज के इजाज़त के साथ जो जज को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं और चीफ जस्टिस जहाँ से जा रहा है और जहाँ जाना है उनके मशवरा के साथ ये ट्रांसफ़र किया जा सकता है। हुकूमत का ये सजेशन है कि ये जो इजाज़त और मशवरा का सिलसिला है वो ख़त्म किया जाए और जो जुडिशल जो पार्लियामेंट्री कमेटी बनाया गया है फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस वो फैसला करे ट्रांसफ़र ऑफ जजेस के हवाले से। तो हम समझते हैं कि एक बेहतर अप्रोच ये होगा कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ज़रूर इनिशिएट करे। अगर जुडिशल कमीशन को हमने रोल देना है तो फेयर इनफ, वो भी एक मुनासिब फोरम है जहां इस बात पे संजीदा डिबेट भी हो सकते हैं और वहां चीफ जस्टिस साहिबान और बाकी सीनियर जुडिशरी मौजूद है तो वो मुनासिब फैसले ही लेंगे। मगर इंस्टेड ऑफ रिमूविंग the process of consultation of the High Court judges and having no say whatsoever for the judge that is to be transferred, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सजेशन ये है कि जुडिशल कमीशन में जो इनगोइंग जो जहाँ से वो जिस कोर्ट से वो जज साहब ट्रांसफ़र हो रहा है उस कोर्ट का चीफ जस्टिस और जिस कोर्ट में वो जज साहब को ट्रांसफ़र करने की कोशिश किया जा रहा है उस कोर्ट का चीफ जस्टिस, उन दोनों चीफ जस्टिस साहिबान को हम वोटिंग मेंबर्स बना दे उस कमीशन का जब वो ट्रांसफ़र का फैसले कर रहे हैं। और वो फिर जो कमीशन है वो उस जज साहब को बुला भी सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं कि उनका राय क्या है
اور حتمی فیصلہ جو ٹرانسفر ججز کا ہے وہ اسی فورم سے کیا جائے تو وہ ٹرانسپیرنٹ بھی ہوگا. وہ کسی کو جو تنقید ہو رہا تھا اس امینڈمنٹ پہ میرا خیال میں ہم نے اس تنقید کو بھی کور کیا گیا ہے. جہاں تک ڈیول نیشنلٹی کا سوال ہے, الیکشن کمیشن کا پروپوزل ہے اور مختلف دوسرے ایگزیکٹو میجسٹری کا جو پروپوزل ہے, اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اتفاق رائے حاصل ہم اپنے آپس میں اتفاق رائے پیدا نہیں کر سکے. تو میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ یا حمایت ان باقی آئینی ترمیم کے جو تجویز ہے وہ اس وقت میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں. تو in conclusion, there are mainly 3 points in the constitutional amendment that the Pakistan People's Party is considering supporting. The 243 amendment, constitutional courts in the context of the government having conversations with us about what other aspects of the Charter of Democracy they are willing, able to implement at this time, and the transfer of the judges as long as incoming, outgoing Chief Justices are members of the commission that is to make that decision. تو آپ سب کا بہت شکریہ. اب میرا کوئی انفارمیشن سیکرٹری جو ہے وہ آپ سے سوال جواب. میرا سوال یہ ہے کہ آخر 27 کا ہوگا کل آپ نے بتایا کہ ہوگا ہوگا جبکہ وہ ان کا شامل ہے تو آخر 27 کی ترمیم کو منظور ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے یہ بتائیں. سر 27ویں آئینی ترمیم میں جو 243 کا آرٹیکل 243 کا جو ترمیم ہے اس نے منظور ہونا ہے. جو کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی سوال ہے, کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے بنانے کے سوال ہے, انشاءاللہ وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس along with other provisions of the Charter of Democracy وہ بھی منظور ہوگا. اور جو transfer of judges کے سوال ہے with the votes of the incoming and outgoing Chief Justice along with the Judicial Commission, اس کا بھی اگر نون لیگ یہ پروپوزل مانتا ہے تو یہ بھی منظور ہو جائے گا. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹس کے ساتھ ان کے پاس وہ اکثریت ہے. جو باقی آپ نے پوائنٹس اٹھائے ہیں, جو ان کا تجویز تھا کہ صوبائی شہر کو جو تحفظ دیا گیا ہے آئین میں, کہ آپ کا آئین کہتا ہے کہ صوبے کے جو NFC ایوارڈ کے مطابق شہر ہے وہ بھر سکتا ہے, کم نہیں ہو سکتا. اس کا تحفظ پاکستان پیپلز پارٹی کریں گے. تو جب تک ہم اس پارلیمان میں ہیں اور یا وہ کہیں اور سے 2/3 کا بندوبست کر لے, پیپلز پارٹی اس آئینی ترمیم کے تجویز کے ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور ویسے ہی جو باقی ترمیم کا میں نے ذکر کیا ہم حمایت کرنے کے لیے تیار نہیں. تو وہ سیکشنز تو پاس اس وقت نہیں ہو سکتے. جو 3 جس کا میں نے ذکر کیا ہائی چانسز ہے کہ وہ پاس ہوں گے. ادھر سے ایک منٹ آپ کی ایک اور اتحادی ہے پاکستان, وہ آئین میں نئے باپ کا اضافہ چاہتی ہے. جہاں تک بلدیاتی نظام ہے, پاکستان پیپلز پارٹی بلدیاتی نظام پہ ترجیح دیتی ہے. ہم نے ہی آئین میں جتنا تحفظ ملا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے دلوائی ہے. خاص طور پہ یہ جو مسلسل کوشش کیا جاتا ہے کہ غیر جماعتی بلدیاتی نظام بنے, اس کا مخالفت کرتے آ رہے ہیں. اس وقت ملک میں جتنے بھی, اگر آپ امپارشل انالیسس کریں چاروں صوبوں کی بلدیاتی نظام کے لیجسلیشنز کے, تو پختونخوا کا آپ بلدیاتی نظام کا لوکل باڈیز ایکٹ نکالے, آپ پنجاب کا جو ابھی بلدیاتی نظام کا ایکٹ پیش کیا ہے اس کا کمپیریسن کرے, اور آپ کا صوبہ سندھ کا بلدیاتی نظام کا انالیسس کرے, تو سب سے زیادہ سیاسی, ایڈمنسٹریٹو اینڈ فائنینشیل خود مختاری
सिंध का बल्दियाती निज़ाम मतलब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बल्दियाती निज़ाम देते हैं। मुस्लिम लीग नवाज ने जब हमसे 27th अमेंडमेंट के बारे में अप्रोच किया, उन्होंने कोई बल्दियाती निज़ाम के हवाले से मज़ीद तरमीम का जिक्र नहीं किया, मगर हम हमेशा देखना चाहते हैं कि बल्दियाती निज़ाम तगड़े हो, मजबूत हो। माशाल्लाह पहली बार तारीख में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कराची और सिंध का मेयर का इलेक्शन जीत चुके हैं। अब आप ये देख ले कि जो बल्दियाती लेजिस्लेशन इस वक्त सीसी में बात हो रहा था, तो इसलिए मुझे पता है जो पंजाब असेंबली ने पास किया, उन्होंने तो लाहौर का मेयर का जो पोजीशन है वो ख़त्म कर ली। अब मैं आपसे पूछता हूँ, क्या आप लोग मुझे ये इजाज़त देते? क्या रिएक्शन आता है इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर मैं कहता कि आज के बाद मेयर कराची नहीं होगा और जो टाउन्स है उनके चेयरमैन जो है वो अपने टाउन्स का जिम्मेदारी ले? तो एवरी प्रोविंस हैज़ देयर ओन कॉन्टेक्स्ट, मगर मेरा ख्याल में जो सबसे मजबूत, सबसे तगड़ा, सबसे खुद मुख्तार बल्दियाती निज़ाम इस वक्त मुल्क में मौजूद है वो सूबा सिंध में मौजूद है। हमेशा बेहतरी की गुंजाइश रहता है, एंड हम वी आर हैप्पी टू टॉक टू एनीवन who sees room for improvement in our local कल के इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दो फैसले किए, कुछ को मुस्तरद कर दिया, बाकी हुकूमत को जवाब दे दिया कि एजेंसी के हवाले से कोई समझौता नहीं होगा और 243 की डिमांड कर दी। लेकिन आज जो बाकी जो मामला थे, यूनिवर्सिटी है, जजेस की तकर्री है, इलेक्शन कमीशन की तकर्री है, उस पर अभी तक फैसला नहीं हो सका। उसके क्या वजूहतें, और खासतौर पर यह भी बताया जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो एनएससी में उनके जो हिस्सा है उसकी कटौती के हवाले से मुखालफत की है, लेकिन पीपल्स पार्टी इस बात पर भी लाजमी हो रही है कि अगर कोई आफत आया, कुदरती मामला आए, तो जो सुकून का जो फंड होगा वो वफाक को मुंतकिल होगा। क्या अगर कोई कुदरती आफत आया तो सुबह का फंड वफाक, अगर कुदरती आफत आता है, फर्स्ट ऑफ ऑल नेशनल डिजास्टर, किसी भी मुल्क में, ऐसा दुनिया में कोई मुल्क नहीं है जो कहता है कि नेचुरल डिजास्टर आया है कराची में तो वो मेयर साहब का जिम्मेदारी है। वो उस मुल्क का सदर, उस मुल्क का पूरा मुल्क एक ह्यूमैनिटेरियन, forget about the law or the constitution, ह्यूमैनिटेरियन बुनियादों पे पूरा मुल्क जो है इकट्ठा होकर काम करते हैं। नेशनल डिजास्टर होगा तो वफाकी हुकूमत खुद कहेंगे कि हम चाहते हैं कि चाहे वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की सूरत में हो या मुख्तलिफ दूसरा अंदाज में, हम कुदरती आफत में मदद करना चाहते हैं। So that is not come under discussion. What has come under discussion is the proposal by Muslim League Nawaz to remove the protection of provincial governments from the NFC. ये तमाम सूबों के को प्रोटेक्शन देता है और उस बात पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कल जवाब दे दिया। आप क्या समझते हैं कि सबसे पहले कल आपने कौन से मुतालिक कहा कि हम हिमायत करते हैं, आप क्या समझते हैं कि क्या सिविल सुप्रीमेसी पर इसका कोई असर पड़ेगा या जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के जो इख्तियारात हैं क्या वो कुछ उन पर असर आएगा? प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के इख्तियार पे कोई असर नहीं आ रहा, और जहाँ तक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के इख्तियार पे कोई असर नहीं आ रहा और सिविल सुप्रीमेसी पे भी कोई असर नहीं है। और आज लोगों पर कौन सा ऐसा दबाव है कि जिस सरकार की तरमीम को पूरे पार्लियामान में मुतफ़िक़ा तौर पर जो है वो मंजूर किया था, लेकिन उससे रोक दे देना चाहिए और एनएमसी में खर्च लगाकर शहबाज शरीफ सरकार को क्या फायदा होगा आप बताएं? सूबों का खर्च लगाकर वफाक को दे रहे, हालांकि होना तो नहीं चाहिए, जो वफाक बड़ा होता है वो बच्चे सूबे छोटे हो उसको देना चाहिए। हमारा लेकर जा रहे हैं। जहाँ तक एनएफसी का सवाल है उस पर मैंने कल भी बोला, आज भी वही हमारा राय है। बाकी जो भी वफाक के मुआशी मुश्किलात होंगे, हम चाहेंगे कि वो मुआशी मुश्किलात से निकले,
مگر وہ ان کو حقائق پہ ہم سے بات کرنا پڑے گا، اور ہم سمجھتے ہیں کہ حقائق یہ ہے کہ آئین ہمارے صوبے کا شہر کو تحفظ دیتا ہے، مگر یہ این ایف سی ایوارڈ جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں، جس پہ کچھ لوگ تنقید کرتے آ رہے ہیں، یہ این ایف سی ایوارڈ تب دیا گیا جب 18ویں ترمیم پاس نہیں ہوا تھا. ہم نے پہلے این ایف سی ایوارڈ دیا، پھر 18ویں ترمیم پاس ہوا. مطلب یہ این ایف سی ایوارڈ تب انٹروڈیوس ہوا جب وفاق نے وہ ڈیولوشن کیا ہی نہیں تھا، اور ہیلتھ اور باقی ڈپارٹمنٹس تب تک وفاق کے پاس تھا. تو جہاں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ این ایف سی کے بارے میں جو دوسرا آرگیومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبائی حکومتوں کو نیا ذمہ داری ملے ہیں اس کے مطابق ان کے وسائل میں اضافہ نہیں ہوا. مگر یہ کنورسیشن کے لیے فورمز موجود ہے، سی سی آئی موجود ہے، این ایف سی کا فورمز موجود ہے، ان کو صوبوں کے ساتھ انگیج کر کے ان ایشوز کو ایڈریس کرنے کی کوشش. اگر ارے یار میں اتنے سارے سوال کا جواب ایک وقت تو نہیں دے سکوں گا. جہاں تک یہ 243 کا سوال ہے، اگر 243 کا نقصان سویلین سپریمیسی کو ہو رہا ہوتا، جمہوریت کو ہو رہا ہوتا، تو میں خود مخالفت کر رہا ہوتا. میں اس لیے اس کا حمایت کر رہا ہوں کہ یہ ان چیزوں کو نقصان نہیں پہنچا رہے ہیں. جو فیصلے حکومت نے لیے جنگ جیتنے کے بعد، جو رسپیکٹ پاکستان کو ملا ہے، اب وہ آئینی اور قانونی کور دیا جا رہا ہے، اور اس کو پاکستان پیپلز پارٹی کھل کے حمایت کر رہی ہے. جہاں تک این ایف سی ایوارڈ ہے، دوسرے سوال ہے، یہ اس کا کنسنسس موجود ہے. اگر ایسے وقت پیش آیا کہ ہمیں باقی پارٹی سے انگیج کرنا پڑے تو ہم خوشی خوشی انگیج کریں گے. مولانا صاحب کا دوسرا گھر یہ ہے، یہ جب بھی آنا چاہے ہمارے پاس وہ ویلکم ہے، اور جتنا بھی کانورسیشنز ہو پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ اتنا ہی بہتر. آپ پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم کی مالک ہے اور بڑا سپورٹ بھی کرتی ہے. اب آپ نے بھی کہا کہ اب اس کو رول بیک نہیں ہونے چاہیے. سوال یہ ہے کہ سندھ کا عام آدمی ہو، اس کی زندگی پہ 18ویں ترمیم کے کوئی مثبت اثرات اب تک نظر نہیں آئے، تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ آپ لوگوں کا تو پھر آپ اگر مثبت اثرات نہیں ہوئے تو سب سے زیادہ اعتراضات سندھ کے عوام نے کیوں اٹھائے جب یہ پروپوزل آیا؟ مطلب کوئی تو مثبت اثرات ہوئے ہوں گے، وہ اتنا دفاع کرنے کے لیے تیار ہے. باقی میں اتنا تو جانتا ہوں کہ جو میں نے اس صوبے میں صحت کے شعبے میں مفت علاج، آپ این آئی سی وی ڈی پری 18th امینڈمنٹ اور این آئی سی وی ڈی بوتھ 18 امینڈمنٹ کا ایک ہاسپٹل کا جو حال تھا وہ ذرا کمپیئر کرے، اور اب جو پوزیشن ہے وہ ذرا کمپیئر کرے. تو میرا خیال میں کہ ایک غلط تاثر دیا جاتا ہے کہ 18ویں ترمیم کا یا این ایف سی ایوارڈ کا کوئی نیگیٹو منفی اثر ہوا ہے، جبکہ اصل میں وفاق میں کچھ ایسے ادارے ہیں، کچھ بیوروکریٹس ہیں، ہمارا ایف پی آر ہے، جو اپنے کام کرنے میں ناکام رہے ہیں، اور وہ اپنا ناکامیاں چھپانے کے لیے وہ صوبے کے حقوق کے پیچھے اور اس کانسیپٹ کے پیچھے چھپ رہے ہیں. But I am happy to have an honest conversation with the facts, with the details,
with the numbers with any representative of the federation. وہ مجھے غلط ثابت کرے, وہ مجھے مجھے غلط ثابت کرے اور سمجھائے کہ دیکھیں کیسے صوبے نے سب کچھ لے لیا اور وفاق کے پاس کچھ نہیں رہا, and I'll be willing to address that situation. But then they should also be ready کہ if I can prove that they are actually not implementing the NFC award, they haven't given provinces more rights, they are not only not implementing the NFC award but not implementing the 18th Amendment, پھر ان کو بھی عمل درآمد کرنا چاہیے. تو یہ صورتحال ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. تھینک یو. خدا حافظ.